अस्सलाम वालेकुम प्यारे नाज़रीन, एक बहुत ही ज़बरदस्त हदीस, आप यकीन करें इसको सुनकर आपका दिल खुश हो जाएगा। यानी ये दिल खुश करने वाली हदीस है। हमें अंदाज़ा ही नहीं कि हमारा रब कितना बड़ा गफूर रहीम है। ज़रा ये सही बुखारी की हदीस है, ये सुने। एक दफ़ा चंद सहाबा कराम ने अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या क़यामत के दिन हम अपने रब को देख सकेंगे? हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या सूरज को देखने में तुम्हें कोई दुश्वारी होती है जबकि इस पर कोई बादल अबर वगैरह ना हो? साहबा ने अर्ज किया, नहीं या रसूलल्लाह। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या जब कोई बादल ना हो तो तुम्हें 14वीं रात के चांद को देखने में कोई दुश्वारी होती है? साहबा ने अर्ज किया, नहीं या रसूलल्लाह। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फिर तुम अल्लाह को इसी तरह क़यामत के दिन देखोगे। अल्लाह ताला लोगों को जमा करेगा और कहेगा कि तुम में से जो शख्स जिस चीज की पूजा पाठ किया करता था वो इसी के पीछे लग जाए। चनाचे जो लोग सूरज की परस्तिश करते थे वो इसके पीछे लग जाएंगे, और जो लोग चांद को पूजते थे वो इसके पीछे हो लेंगे, और जो लोग बुतों को पूजा करते थे वो इनके पीछे लग जाएंगे, और आखिर में ये उम्मत बाकी रह जाएगी और इसमें मुनाफिकीन की जमात भी होगी। इस वक्त अल्लाह ताला इनके सामने इस सूरत में आएगा जिसको वो पहचानते ना होंगे और कहेगा कि मैं तुम्हारा रब हूं। लोग कहेंगे, तुझसे अल्लाह की पनाह, हम अपनी जगह पर इस वक्त तक रहेंगे जब तक हमारा परवरदिगार हमारे सामने ना आए। जब हमारा रब हमारे पास आएगा तो हम इसे पहचान लेंगे, क्योंकि वो हशर में एक बार इसको पहले देख चुके होंगे। फिर हक ताला इस सूरत में आएगा जिसको वो पहचानते होंगे, और इनसे कहा जाएगा, आओ मेरे साथ हो लो, मैं तुम्हारा रब हूं। लोग कहेंगे, तू हमारा रब है। फिर इसके पीछे हो जाएंगे और जहन्नम पर पुल बना दिया जाएगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं सबसे पहला शख्स हूंगा जो इस पुल को पार करूंगा, और इस दिन रसूलों की दुआ ये होगी कि ए अल्लाह मुझको सलामत रखियो, ए अल्लाह मुझको सलामत रखियो। और वहां सादान के कांटों की तरह आंकड़े होंगे। तुमने सादान के कांटे देखे हैं? साहबा कराम ने अर्ज किया, हां देखे हैं या रसूलल्लाह। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो फिर सादान के कांटों की तरह होंगे, अलबत्ता इनकी लंबाई चौड़ाई अल्लाह के सिवा और कोई नहीं जानता। वो लोगों को इनके अमाल के मुताबिक अचक लेंगे, और इस तरह इनमें से बाद तो अपने अमल की वजह से हलाक हो जाएंगे, और बाज का अमल राई के दाने के बराबर होगा। फिर वो निजात पा जाएगा। आखिर में जब अल्लाह ताला अपने बंदों के दरमियान फैसले से फारग हो जाएगा और जहन्नम से इन्हें निकालना चाहेगा, जिन्हें निकालने की इसकी मशीयत होगी, यानी वो जिन्होंने कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह की गवाही दी होगी, और अल्लाह ताला फरिश्तों को हुक्म देगा कि वो ऐसे लोगों को जहन्नम से निकालें। फरिश्ते इन्हें सजदों के निशान से पहचान लेंगे, क्योंकि अल्लाह ताला ने आग पर हराम कर दिया है कि वो इब्ने आदम के जिस्म में सजदों के निशान खाए। चनाचे फरिश्ते इन लोगों को निकालेंगे, ये जलकर कोयले हो चुके होंगे। फिर इन पर पानी छिड़का जाएगा, इसे माल हिया यानी जिंदगी बख्शने वाला पानी कहते हैं। इस वक्त वो इस तरह तरोताजा हो जाएंगे जैसे सलाब के बाद जरखेज जमीन में दाना उग आता है। एक ऐसा शख्स बाकी रह जाएगा जिसका चेहरा जहन्नम की तरफ होगा, और वो कहेगा, ऐ मेरे रब, इसकी बदबू ने मुझे परेशान कर दिया है, और इसकी लिपट ने मुझे झुलसा दिया है, और इसकी तेजी ने मुझे जला डाला है। सरा मेरा मुंह आग की तरफ से दूसरी तरफ फेर दे। वो इसी तरह अल्लाह से दुआ करता रहेगा। आखिर अल्लाह ताला फरमाएगा, अगर मैं तेरा ये मुतालबा पूरा कर दूं
تو کہیں تو کوئی دوسری چیز مانگنی شروع نہ کر دے. وہ شخص عرض کرے گا نہیں تیری عزت کی قسم میں اس کے سوا کوئی دوسری چیز نہیں مانگوں گا. چنانچہ اس کا چہرہ جہنم کی طرف سے دوسری طرف پھیر دیا جائے گا. پھر اس کے بعد وہ کہے گا اے میرے رب مجھے جنت کے دروازے کے قریب کر دیجئے. اللہ تعالیٰ فرمائے گا کیا تم نے ابھی یقین نہیں دلایا تھا کہ اس کے سوا کوئی چیز نہیں مانگے گا؟ افسوس اے ابن آدم تو بہت زیادہ وعدہ خلاف ہے. پھر وہ برابر اسی طرح دعا کرتا رہے گا. تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ اگر میں تیری یہ دعا قبول کر لوں تو پھر اس کے علاوہ کچھ اور چیز مانگنے لگے گا. وہ شخص کہے گا نہیں تیری عزت کی قسم میں اس کے سوا اور کوئی چیز تجھ سے نہیں مانگوں گا. وہ اللہ سے عہد و پیمان کرے گا کہ اس کے سوا اب کوئی اور چیز نہیں مانگے گا. چنانچہ اللہ تعالیٰ اسے جنت کے دروازے کے قریب کر دے گا. جب وہ جنت کے اندر کی نعمتوں کو دیکھے گا تو جتنی دیر تک اللہ تعالیٰ چاہے گا وہ شخص خاموش رہے گا. پھر کہے گا اے میرے رب مجھے جنت میں داخل کر دے. اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ کیا تو نے یقین نہیں دلایا تھا کہ اب تو اس کے سوا کوئی چیز نہیں مانگے گا؟ اے ابن آدم افسوس تو کتنا وعدہ خلاف ہے. وہ شخص عرض کرے گا اے میرے رب مجھے اپنی مخلوق کا سب سے بدبخت بندہ نہ بنا. وہ برابر دعا کرتا رہے گا یہاں تک کہ اللہ ہنس دے گا. جب اللہ ہنس دے گا تو اس شخص کو جنت میں داخل ہونے کی اجازت مل جائے گی. جب وہ اندر چلا جائے گا تو اس سے کہا جائے گا کہ فلاں چیز کی خواہش کر. چنانچہ وہ اس کی خواہش کرے گا. پھر اس سے کہا جائے گا کہ فلاں چیز کی خواہش کرو. چنانچہ وہ پھر خواہش کرے گا یہاں تک کہ اس کی خواہشات ختم ہو جائیں گی. تو اللہ کی طرف سے کہا جائے گا کہ تیری یہ ساری خواہشات پوری کی جاتی ہیں اور اتنی ہی زیادہ نعمتیں اور دی جاتی ہیں. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسی سند سے کہا کہ یہ شخص جنت میں سب سے آخر میں داخل ہونے والا ہوگا. یہ بخاری شریف کی صحیح حدیث ہے جس کا نمبر ہے 6573. ناظرین آپ نے دیکھا اللہ تعالیٰ واقعی 70 ماؤں سے زیادہ اپنے بندوں سے پیار کرتا ہے. وہ چاہتا ہے کہ میرے بندے دوزخ میں نہ جائیں سب جنت میں جائیں. اللہ تعالیٰ ہمیں وہ اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم بخش دیے جائیں. آمین ثم آمین. جزاک اللہ خیر. آپ سب سے ایک چھوٹی سی گزارش ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کر دیا کریں اور چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں